अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूँ आबिदुर्रहमान। आज की इस वीडियो में आपको उन तमाम मसाइल के हल के लिए जो मसाइल आपको रोज़मर्रा ज़िंदगी में पेश आने वाले हैं, उन मसाइल से छुटकारे के लिए ऐसे ख्वाब की ताबीर आपको बताऊंगा कि जिस ख्वाब के देखने से आपको इनमें से कोई भी मसला है, मिसाल के तौर पर आप बे औलादी का शिकार हैं, आप मकरूज़ हैं, आपका कारोबार नहीं चलता, आपके घर में कोई मसला है जादू जिन्नात वगैरह का, इसी तरीके से कोई बीमार है, कोई किसी दुख में मुब्तला है, किसी की शादी का मसला है, किसी की औलाद का मसला है, तो कोई भी मसला अगर आपको दरपेश है तो ये ख्वाब देखने से आपको उस मसले से निजात मिल जाएगी। ये ख्वाब ही ऐसा ख्वाब है कि अल्लाह ताला उस बंदे को दिखाते हैं जिसको ज़िंदगी के अंदर इन तमाम उलझनों से, तमाम मसाइल से निकालना चाहते हैं। तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत बेहतरीन और अहम वीडियो है, इसलिए इस वीडियो को मुकम्मल एंड तक देखें। इंशाअल्लाह आपके मसले का हल आपको इस वीडियो के अंदर ज़रूर मिल जाएगा अगर आपको वो ख्वाब आया है। और यकीनन वो ख्वाब ऐसा है कि जो ज़िंदगी में हर बंदा बाज़ दफ़ा बार बार देखता है, बाज़ मरतबा 2-4 मरतबा ही आता है ख्वाब, या एक ही मरतबा वो ख्वाब देखता है, लेकिन ज़िंदगी में ज़रूर उस ख्वाब को देखता है, लेकिन उस ख्वाब की ताबीर हम नहीं लेते, या उस ख्वाब को हम ज़ाया कर देते हैं, या उस ख्वाब पर हमें यकीन नहीं है, या हम वो ख्वाब देखने के बाद किसी दूसरे से ख्वाब को बयान कर देते हैं। जैसे मैंने एक वीडियो के अंदर अर्ज़ किया भी था कि आपने ख्वाब देखा है तो अपना ख्वाब हर किसी से मत बयान कीजिए, क्योंकि हर बंदा आपका खैर खा नहीं है। बाज़ आपसे हसद करने वाले हैं, बाज़ की नज़र लग जाती है, बाज़ आपसे लोग जलते हैं। तो इसलिए अपना ख्वाब हर किसी से मत बयान कीजिएगा, सिर्फ़ जिसको ताबीर का इल्म है उसके सामने आप अपना ख्वाब बयान कीजिए और उससे अपने ख्वाब की ताबीर लीजिए। तो इंशाअल्लाह आप इन तमाम मसाइल से निकल जाएंगे। रिज़्क़ की फरावानी होगी, माल में, घर में बरकत होगी, दुकान अगर नहीं चलती तो दुकान का कारोबार, दुकान बहुत ज़्यादा चलेगी, ग्राहक बहुत ज़्यादा आएंगे। इसी तरीके से बे औलाद हैं तो अल्लाह औलाद की नेमत से नवाजेंगे, मकरूज़ हैं अल्लाह ताला कर्ज़े से जल्द निकाल देंगे, आपके बच्चे या बच्ची का रिश्ता नहीं हो रहा तो अल्लाह ताला उसके जल्द असबाब पैदा फरमा देंगे। आपको आपके ख़ानदान में से, बीवी बच्चों में से, वालदैन में से, बहन भाइयों में से किसी को कोई बीमारी है तो अल्लाह ताला उस बीमारी से शिफा अता फरमा देंगे। तो इसलिए आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़बरदस्त वीडियो है। उससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो छोटी सी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि कोई भी नई वीडियो आपके सामने आए या अपलोड हो तो फ़ौरन आप उसको देख सकें। तो देखें, ख्वाब में अगर कोई बंदा ये देखता है कि उसके घर में पानी का साफ़ शफाफ चश्मा है, बेहतरीन किस्म का चश्मा उसके घर के अंदर मौजूद है, और वो उससे पानी पीता है या उससे पानी हासिल करके घर के अंदर इस्तेमाल करता है, या घर को पानी लगाता है, या घर की सफाई वगैरह के लिए उस पानी को इस्तेमाल करता है, यानी साफ़ शफाफ पानी का चश्मा है, और उस पानी से उसको फ़ायदा होता है, उसके घर वालों को फ़ायदा होता है। ये ख्वाब देखने वाला ख्वाब के अंदर देखे। तो ये मैंने जो आपको जितनी भी चीज़ें बयान की हैं, तमाम चीज़ों से छुटकारे के लिए आपका ये ख्वाब देखना जो है वो मुफीद हो जाएगा। आपको इन तमाम चीज़ों के बारे में अगर कोई मसला है तो अल्लाह ताला इन तमाम के तमाम मसाइल से अल्लाह ताला आपको निकाल देंगे, और हर वो चीज़ मिल जाएगी, हर वो जायज़ आपकी ज़रूरत पूरी हो जाएगी
جس کا آپ کو انتظار ہے، جس کے لیے آپ دعائیں کرتے ہیں، جس کے لیے آپ تعویذ لیتے ہیں، جس کے لیے آپ دعاؤں کا کہتے رہتے ہیں۔ تو اس لیے ایک دو چیزوں کا آپ نے ضرور خیال کرنا ہے۔ ایک تو جیسا کہ میں نے آپ سے عرض کیا ہے کہ آپ نے خواب فوراً کسی سے بیان نہیں کرنا۔ جو آدمی اس کی تعبیر جانتا ہو اسی سے اپنا خواب بیان کریں۔ اسی طریقے سے خواب دیکھنے کے بعد اس خواب پر پورا یقین کریں۔ اگر تو یہ خواب آپ نے دیکھا ہے سحری کے وقت، صبح صادق کے وقت، تو پھر آپ سمجھ لیں کہ آپ کا خواب 100% سچا ہے۔ اس کے بارے میں آپ کو ذرا بھی تردد نہیں ہو سکتا کہ آپ کے خواب کی تعبیر نہیں پوری ہوگی، یا جو میں نے آپ کو باتیں بتائی ہیں ان میں سے کوئی بات بھی ہے تو آپ کی پوری نہ ہو اگر آپ نے صبح صادق کے وقت دیکھا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ صبح صادق کے وقت دیکھنے والے جو بندے خواب دیکھتے ہیں وہ خواب ان کے سچے ہوتے ہیں۔ تو اس لیے خواب صبح صادق کے وقت دیکھا جائے۔ اسی طریقے سے خواب دیکھنے والا بندہ نمازی ہو، سچ بولنے والا ہو، دیانتدار ہو، ایماندار ہو، ایمانداری سے کام کرنے والا ہو، اس کا خواب بھی سچا ہوگا۔ تو اگر ایسی صورت ہے، یعنی آپ سچے ہیں، نمازی ہیں، آپ نے خواب صبح صادق کے وقت دیکھا ہے، تو یہ جو میں نے جتنی چیزیں بیان کی ہیں، اگر ان میں سے کوئی مسئلہ آپ کو درپیش ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو اس مسئلے سے جلد نکال دیں گے۔ بعض دفعہ بندہ پریشان ہو جاتا ہے کہ میرے خواب کی تعبیر پوری کیوں نہیں ہوئی، میں نے جو تعبیر لی تھی مجھے اس تعبیر کا اثر نظر نہیں آ رہا۔ تو کوئی نہ کوئی وجہ بن جاتی ہے، یا تو آپ نے خواب دیکھا اس وقت ہے جو صبح صادق کا وقت نہیں ہے، یا پھر آپ نمازی نہیں ہیں، کیونکہ نیک بندہ ہو، دیندار بندہ ہو، اگر وہ خواب برا بھی کسی وقت دیکھ لے تو اس کو اس کا برا خواب نقصان نہیں پہنچا سکتا، اس لیے کہ اس کی زندگی دین کے مطابق ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہے۔ اور اگر کوئی ایسا بندہ خواب اچھا بھی دیکھ لے جو نمازی نہیں ہے، جو دیندار نہیں ہے، جو بے دین ہے، جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع سے دور ہے، اللہ کے حکموں کو پورا نہیں کرتا، یعنی پہلا جو حکم ہے اللہ کا نماز ادا کرنی ہے، مسلمان ہونے کے بعد نماز کا حکم ہوتا ہے، وہ نماز بھی ادا نہیں کرتا، اور یہ اپنے دل کے اندر گمان کرے کہ میرا خواب بعین ہی اسی طریقے سے پورا ہو جائے گا، ایسا نہیں ہے، کیونکہ خواب کو ہم حقیقت کا درجہ اس وقت تک نہیں دے سکتے جب تک ان چیزوں کا اہتمام نہ ہو کہ بندہ سچا ہو، نمازی ہو، سچ بولنے والا ہو، ایمانداری سے کام کرنے والا ہو، اور اس کو صبح صادق کے وقت خواب آئے، تو پھر تو اس کا خواب 100% سچا ہوگا۔ لیکن اگر اس کے علاوہ کوئی اور بندہ خواب دیکھتا ہے جو نمازی نہیں ہے، جو دیندار نہیں ہے، جس کا کام شریعت کے مطابق نہیں ہے، یا وہ خواب دیکھتا ہے اچھا لیکن وہ ایماندار نہیں ہے، وہ جھوٹ بولنے والا ہے، ناپ تول میں کمی کرنے والا ہے، ملاوٹ کرنے والا ہے، یا سود کا کام کرتا ہے، تو اس کے بارے میں کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ اس کا خواب پورا ہوگا یا نہیں پورا ہوگا، اس کے خواب کی تعبیر جو اس کو ملی ہے وہ پوری ہوگی یا نہیں پوری ہوگی۔ اس لیے مجھے امید ہے کہ بات آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر آپ کوئی بھی خواب دیکھتے ہیں، کوئی بھی خواب آپ دیکھتے ہیں اور اس کی تعبیر ہم سے لینا چاہتے ہیں تو ہمیں واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر کے ہم سے خواب کی تعبیر پوچھ سکتے ہیں۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کو اسکرین پر مل جائے گا یا ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ مجھے اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ پھر ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔